खुश आमदीद, मेरा नाम है वकास इब्राना। आप मुझे देख पा रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मलिक रियाज ने एक ट्वीट किया और उसमें उन्होंने बताया है कि मेरे पर बहुत सख्त किस्म का एक्शन हो रहा है, गिरफ्तारियां हो रही हैं, मेरा बेड़ा गर्क हो गया है, बैरियर टाउन के ऑपरेशंस बहुत बुरी तरह इफेक्ट हो गए हैं, जिसकी वजह से हम जो अपनी सर्विसेज हैं वो हम देते हैं अपने लोगों को, वो हम नहीं दे पाएंगे, जो डेवलपमेंट का काम है वो हम नहीं कर पाएंगे, जो हमने पोजेशंस देने हैं वो हम नहीं दे पाएंगे। यानी कि ओवरऑल बैरियर टाउन अब एक स्टैंड स्टिल पर आ गया है। अब आप ये समझें कि बैरियर टाउन के ऑपरेशंस ठप हो गए हैं, और ये मलिक रियाज कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। हम इसके बारे में आपको बताते रहे हैं कि ये मामला हो रहे हैं, बैरियर टाउन के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है और बैरियर टाउन पर एक तरह का टेक ओवर होने जा रहा है। आपको पता है कि ऑक्शंस भी हुई हैं बैरियर टाउन की, उस पर बैरियर टाउन ने स्टे लिया हुआ था, लेकिन वो ऑक्शंस अब हो गई हैं, स्टे हट गया है। तो ये एक बहुत ही एक इस तरह का सिनारियो डेवलप हो गया है जहाँ पर कि मलिक रियाज और उनके ऑपरेशंस और बैरियर टाउन को पैरालाइज कर दिया गया है। ये लफ्ज़ भी मलिक रियाज ने ख़ुद अपनी ट्वीट में यूज़ किया है। मैं समझता हूँ कि उनको अंग्रेज़ी नहीं आती, लेकिन फिर भी जिसने भी उनकी ट्वीट लिखी है उसमें पैरालाइज का वर्ड भी इस्तेमाल किया गया है। लेकिन सबसे बड़ी बात उस ट्वीट में क्या है? सबसे बड़ी बात उस स्टेटमेंट में ये है कि वो ऑफ़र कर रहे हैं कि भैया जो पैसा लेना है ले लो, मुझे बताओ, मेरे साथ बैठो, मेरे से बात करो, मेरे से डील करो, जो पैसा मेरी तरफ बनता है, जो पैसा आपको चाहिए वो मेरे से ले लें और मेरी जान छोड़ें, ताकि मैं अपने मामलात को आगे बढ़ा सकूं। अब आप यहाँ पर इस सिनारियो को अंडरस्टैंड करें कि जहाँ पर मलिक रियाज का बैरियर टाउन के ऑपरेशन ही बंद हो गए, यानी वो कह रहा है मैं तनख्वाहें नहीं दे सकता, वहाँ पर सिक्योरिटी स्टाफ है, बाकी स्टाफ है, वो कह रहे हैं थाउजेंड्स में हैं, मैं उनको वो नहीं दे सकता, तनख्वाहें नहीं दे सकता, मैं कोई डेवलपमेंट का काम नहीं कर सकता। उन्होंने कहा है कि हमारा जो कैश फ्लो है उसको बिल्कुल जैम कर दिया, मेरी प्रॉपर्टीज़ को फ्रीज़ कर दिया, मेरी गाड़ियों को फ्रीज़ कर दिया, मेरे अकाउंट्स को फ्रीज़ कर दिया। तो एक तो बात अब पक्की हो गई कि ऑपरेशन ज़बरदस्त है, मलिक रियाज के ख़िलाफ़ एक्शन ज़बरदस्त है, ये तो बात हो गई पक्की। अब बात है कि ये हो क्यों रहा है, ये आपको हम बताते रहे। मैंने आपको ये पिछले व्लॉग में बताया था कि इसकी एक बहुत बड़ा फैक्टर ये था कि जो मलिक रियाज ने बैरियर टाउन शुरू किया दुबई में, और जो पैसा पाकिस्तान से फ़्लाई किया है वहाँ पर, ऑब्वियसली वो डॉलर्स की शक्ल में जाता है, वो बहुत ख़तरनाक काम है। उसके लिए स्टेट इस टाइम बहुत ज़्यादा गुस्से में है, और उनका ख्याल है कि जो पाकिस्तान में इस टाइम डॉलर का रेट भी ऊपर गया हुआ है, उसके भी कहीं ना कहीं जिम्मेदारी यहाँ पे फॉल करती है। ऑब्वियसली अदर रीजंस आर देयर एज वेल, और वो भी उनको पता है कि ये नहीं, वो बेवकूफ़ नहीं है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा चंक जो है इन्वेस्टमेंट का वो पाकिस्तान से बाहर गया है। मैंने आपको बताया था कि एक सीनियर सिक्योरिटी ऑफिशियल ने मुलाकात भी की थी उन लोगों के साथ जो मलिक रियाज के इन्वेस्टर्स हैं, और उनको बताया था कि हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, अब आपने आइंदा कोई पैसा बाहर नहीं भेजना। ये मामला यहाँ तक हो चुके हैं बातचीत। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है मलिक रियाज के ख़िलाफ़ ये सारा एक्शन का। फिर ऑफ कोर्स मलिक रियाज एक तरह से डिफ़ॉल्टर हैं स्टेट के। मलिक रियाज ने स्टेट का बहुत सारा अरबों रुपया देना है जो कि वो नहीं दे रहे थे, और वो भागे हुए थे, और फिर ऊपर से, यानी एक तो भागे हुए और डिफ़ॉल्टर है, पैसा देना वो नहीं दे रहे, और ऊपर से सियासतें कर रहे हैं। यानी कि उन्होंने तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को और जनरल फैज़ को बहुत स्ट्रॉन्गली सपोर्ट किया है। इमरान खान साहब के निकलने के बाद जो कुछ इस मुल्क में हुआ, इमरान खान ने कोई मेरे ख्याल से कोई 50-60 जलसे किए हैं, वो सारे स्पॉन्सर करने वाले मलिक रियाज हैं। और मलिक रियाज ने ये सारा कुछ किया ताकि उनका ये ख्याल था कि हमारी तो मौजें ही मौजें, अगर इमरान खान साहब वापस इक़्तिदार में आ जाते हैं तो बल्ले बल्ले, क्योंकि इमरान खान ने वाक़तन उनकी मौजें करवाई हुई थी जब वो इक़्तिदार में थे, और मलिक रियाज को हर तरह की सहूलत मौजूद थी। मलिक रियाज ने हर तरह की एंजॉयमेंट की है। उनके देखें ना, यूके से 190 मिलियन पाउंड आए जो कि स्टेट के पास जाने थे, वो मलिक रियाज के जुर्माने में चले गए, और फिर मलिक रियाज ने उनको अलकादर यूनिवर्सिटी बना दी, हीरे की अंगूठियाँ चल रही हैं, और इमरान खान साहब को फेवर्स हो रहे हैं। वो निकलने के बाद उनके मतलब 50-60 जलसे ऑर्गेनाइज़ कराना, उसको फ़ंड करना एक बहुत बड़ी बात है। तो वो सारा कुछ करते रहे मलिक रियाज। मलिक रियाज ने एक बहुत बड़ी जिसको कहते हैं ना, ये गलती की है कि उन्होंने गलत घोड़े पर वो बेट लगा दिया, वो घोड़ा हार गया और मलिक साहब रगड़े गए हैं। और ये ऐसे लोगों को रगड़े जाना चाहिए इस मुल्क में। मैं आपको ईमानदारी से बता रहा हूँ कि इस तरह के 2-3-4 अमीर जो हैं वो रगड़े गए तो इस मुल्क की राह जो है वो बहुत बेहतर हो जाएगी। हम बिल्कुल सही सिमत में हमारा सफ़र शुरू हो जाएगा, और ये बहुत ज़रूरी है कि इस तरह के लोग रगड़े जाएं। और आई एम वेरी हैप्पी फॉर दिस, एंड आई वुड लाइक टू थैंक आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर एंड
پرائم منسٹر شہباز شریف کہ انہوں نے اس چیز کو آگے بڑھایا ہے اور وہ انہوں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ یہ ہمیں کرنا پڑے گا اور کرنا چاہیے. اور آئی ایم شیور کہ اس کی سفارشیں ان کے پاس بھی آئی ہوں گی, شہباز شریف کے پاس بھی آئی ہوں گی, نواز شریف کے پاس بھی آئی ہوں گی. پتہ نہیں آرمی چیف تک ان کی پہنچ ہے یا نہیں ہے, کیونکہ وہ جو خط لکھ رہے تھے 2 خطوط کا ذکر ہوا تھا, تو اس کا مطلب ان کی پہنچ نہیں ہے. پھر انہوں نے اسی وجہ سے خط لکھے, لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئے. ان خطوط میں کوئی نرمی نہیں برتی جا رہی اور ان پر یہ سارا معاملہ ہو گیا ہے. اب خبر یہ ہے کہ ایک صحافی ہیں سبیع الحسنین, انہوں نے ٹویٹ کیا, انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ ایف آئی اے کی ریڈ کے دوران اور یہ ساری تفتیش کے دوران معلوم پڑا ہے کہ ملک ریاض نے جو اپنی فائنینشیل بکس ہیں ان کو اپنے ہاسپٹل میں رکھا ہوا تھا. آپ کو پتا کہ بیری ٹاؤن میں ان کا ایک ہاسپٹل بھی ہوتا ہے. سو یہ جو اکاؤنٹس تھے, یہ بکس تھیں, وہ ان کے ہاسپٹل میں تھیں, اور جو سینسٹیو ڈیٹا ہے وہ جن ڈیوائسز پہ تھا وہ ڈیوائسز کو ریکور کر لیا گیا ہے. اور یہ جو فائلز ہیں ان کو ٹریول کرنے کے لیے, ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانے کے لیے اس ہاسپٹل کی ایمبولینسز یوز ہوتی تھیں. دس از اے ویری شاکنگ نیوز, اور یہ بہت بڑی بات ہے اور بہت بڑی خبر ہے کہ یہ اس طرح کا معاملہ ہو رہا تھا. تو یہ بھی اب اس پر بھی بات آگے بڑھ رہی ہے. سو جب کھلتی ہیں تو پھر سارا کچھ کھل جاتا ہے. اچھا جی, اب بات کر لیں 5 اگست کی. تحریک انصاف نے احتجاج کا اناؤنسمنٹ کیا تھا. کوئی خاص احتجاج تو نہیں ہوا, لاہور میں تو نہیں ہوا. میں پورا دن لاہور پھرتا رہا ہوں, کوئی ایسا خاص احتجاج نہیں تھا. لاہور کی سڑکیں کھلی تھیں, پولیس کہیں نہ کہیں کھڑی تھی, کینال پہ پولیس کھڑی تھی. پھر جو میو گارڈن والی ایچ ایس این کی بیک سائڈ والی روڈ ہے ادھر بھی تھوڑی بہت پولیس کھڑی تھی. باقی سارا شملہ پہاڑی اور آگے کا ایریا, نسبت روڈ, سب کچھ کلیئر تھا. لکشمی چوک وغیرہ دیر واز نتھنگ ایز سچ. ٹریفک وغیرہ اپنے معمول کے مطابق چل رہی تھی. گلبرگ, لبرٹی, ایوری تھنگ واز کلیئر ٹوڈے. کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا وہاں پر بھی. تو یہ آپ سوچتے ہوں گے کہ یار یہ کیا ہوا, یہ ٹھنڈا پڑ گیا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ٹھنڈا نہیں پڑا. یہ عمران خان صاحب جو اسے اچیو کرنا چاہتے تھے انہوں نے پہلے ہی کر لیا. وہ اپنی سختیاں کم کروانا چاہتے تھے, انہوں نے وہ کروا لی ہیں. اپنے بیٹوں سے بات کرنا چاہتے تھے, وہ 1.5 گھنٹے کی بات چیت ہو گئی ہے. باقی وہ اس سے کچھ نہیں نکلنا تھا, اور نہ ہی ان کو اس سے زیادہ ٹینشن ہے کہ اس سے کیا کریں گے. ہاں وہ چاہیں گے کہ یہ معاملہ چلتا رہے, لیکن آپ کے سامنے ہی ہے کہ کیا چلنا ہے. پارٹی بالکل فارغ ہوئی بیٹھی ہے. عمران خان کی سیاست, اس کو سیاست کرنی نہیں آتی ہے, اور وہ پارٹی میں اس نے پتہ نہیں کیا اکھاڑ پچھاڑ کی ہوئی ہے, اور وہ پارٹی کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ پارٹی کیا کرنا چاہتی ہے, کہاں جا رہی ہے, کیا ڈائریکشنز ہیں. سو وہ تو معاملات بہت خراب ہیں, جس کی وجہ سے آپ کے سامنے یہ رزلٹ ہے کہ وہ کوئی خاص اس کا احتجاج نہیں ہو سکا, یا کوئی رجسٹر نہیں ہو سکا وہ احتجاج. باقی آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان کی اصل پاور ہے باہر جو معاملات چل رہے ہیں یو ایس میں. وہ نیو یارک ٹائمز میں ان کا ایک ایڈ چلنا ہو, ان کے بچوں کا امریکہ جانا ہو, یا گولڈ سمتھ فیملی کا جو سپورٹ ہے وہ ہو. جمائمہ اس ٹائم فل ایکٹیو ہے, وہ لگی ہوئی ہے, اس نے ایک پورا نیٹ ورک بنایا ہوا ہے, وہ اس کو لے کے چل رہی ہے, اور وہ باہر والوں کو سب کو اس نے آرگنائز رکھا ہوا ہے. سو یہ عمران کی ریئل سٹرینتھ وہاں پر ہے, اور وہ والا معاملہ سارا کچھ چل رہا ہے. لیکن وہ بھی کچھ خاص بگاڑ نہیں سکے. یہ اسٹیبلشمنٹ بہت اسٹرانگ ہے, اور یہ لوگ پریشر میں نہیں آتے ہیں. یہ تو ہم نے دیکھ ہی لیا ہے. کرنے کا کام تو یہی ہے کہ اب عمران خان صاحب انگیج کریں اور کوئی سیاست کریں, لیکن وہ اس کی عادت نہیں ہے. جب آپ کو عادت پڑی ہو نا ڈنڈے کے سر پہ آنے کی, آپ نے جب فوجی بھائیوں کے سر پہ حکومت کی ہو, پھر آپ یہ نہیں کرتے. اور پھر ابھی جب ہمیں پتہ چلا ہے کہ ایک برٹش ایمبیسڈر جو ہیں وہ اس سارے معاملے میں انوالو رہی ہیں, تو عمران خان صاحب کی امید ہوگی کہ کوئی نہ کوئی وہ دوبارہ کردار ادا کریں گی اور وہ ان کو چھڑا کے لے جائیں گی باہر. تو آئی تھنک خان صاحب اسی بات پر بیٹھے ہوئے ہیں, اس وجہ سے وہ اس گورنمنٹ سے تو بات کرنے کو تیار نہیں ہے. بہرحال لیٹس سی, یہ ڈیولپنگ سچویشن ہے, آپ کو اس کے بارے میں بتاتے رہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی بہت جلد. دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.